औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका उस्ताद नसीर अहमद लोन आपके लिए आज लेकर आया है क्लास 8th के लिए। आज हम एक नया चैप्टर पढ़ेंगे जिसका नाम है लाइट। व्हाट इज़ लाइट। आज हमने यही पढ़ना है, लाइट। आज ये दिस इज़ द 12th chapter. This is the 12th chapter of your textbook, and it starts from page number 145. Dear students, light को समझने के लिए मैं आपको इस तरह समझाऊंगा। Dear students, जब आप या मैं वर्ड लाइट सुनते हैं तो हमारे जहनों में बहुत सारे आइडियाज़ आते हैं। लाइक कभी घर में हमें कोई बताता है कि लाइट ऑफ करो, लाइट ऑन करो, यानी हम लैंप, मोबाइल लाइट या ट्यूब लाइट या किसी और चीज़ के बारे में सोचते हैं। लेकिन इसके साथ साथ हमें, जब हम लाइट का जिक्र करते हैं, हमें अपनी आंखें भी याद आती हैं, क्योंकि आंखों और लाइट को आपस में एक गहरा रिश्ता है। सो व्हाट इज लाइट? हाउ इट इज रिलेटेड टू आइज? डियर स्टूडेंट्स, लाइट जो है, जिसके बारे में मैंने आपको बताया, हम अक्सर सुनते हैं। दिन में हम कई बार सुनते हैं ये लफ्ज़ लाइट, कई बार घर में, स्कूल में, बाजार में, रास्ते में चलते चलते हम सुनते हैं लफ्ज़ लाइट। डियर स्टूडेंट्स, ये लाइट होती क्या है? डियर स्टूडेंट्स, जो खालिक कायनात हैं, जो हमारा रब है, उसने बहुत सारी नियामतों से इंसान को नवाजा है। उसमें से एक नियामत और एक तवानाई जो है, एक एनर्जी है, जो है वो है लाइट। लाइट एक्चुअली एक किस्म की एनर्जी है। ये वो एनर्जी है जिससे हम किसी चीज़ को देख पाते हैं। सो वी कैन डिफाइन लाइट एज लाइट इज ए फॉर्म ऑफ एनर्जी which enables us and others to see the objects, यानी लाइट एक ऐसी एनर्जी है जो हम में कुव्वत बीनाई पैदा करती है, जिससे हम कुदरत के अता करदा हसीन नज़ारे देखते हैं, अपने इर्द गिर्द की दुनिया देखते हैं। प्यारे बच्चों, क्या आपने कभी ये सोचा है कि हम कैसे अपने इर्द गिर्द की चीज़ें देख पाते हैं? यानी हम इन पेड़ पौधों को, जानवरों को, अपने घर के फैमिली मेम्बर्स को, अपने माँ बाप को, अपने भाई बहन को, अपने टीचर को, अपने दोस्त को कैसे देखते हैं? कि कैसे देखते हैं? अगर आपको कोई बताएगा कि आप कैसे देखते हैं, तो आप कहेंगे हम आंखों से देखते हैं। मगर ये बात दुरुस्त नहीं है। ये बात दुरुस्त भी है, मगर इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण है। हमारी आंखें इन चीज़ों को खुद देख नहीं पाती हैं। जो हम चीज़ें अपने इर्द गिर्द देखते हैं, हमारी आंखें इन चीज़ों को खुद नहीं देख पाती हैं। लेकिन फिर हम अंधेरे में चीज़ों को क्यों नहीं देख पाते हैं? अगर हम ये कहते हैं कि हमारी आंखें इन चीज़ों को अपने आप देख पाती हैं, किसी मदद के बगैर, हमारी आंखें जो हमारे इर्द गिर्द चीज़ें हैं, हमारी आंखें किसी मदद के बगैर खुद ब खुद इन चीज़ों को देख पाती हैं।
لیکن پھر وہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے، اندھیرے میں جب آپ گھر میں ہوتے ہیں تو شام کو تو اچانک لائٹ چلی جاتی ہے، اچانک لائٹ، تو آپ کو پھر کیوں نہیں دکھائی دے رہا ہے آپ کے ارد گرد کیا ہے؟ پھر یہی سوال پیدا ہوگا نا۔ تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ صرف آنکھیں ہی کافی نہیں ہیں اس دنیا کو دیکھنے کے لیے۔ جو ہم اس دنیا کو دیکھتے ہیں، اس دنیا کے حسین نظارے دیکھتے ہیں، اس کے لیے ہماری آنکھیں کافی نہیں ہیں۔ اس کے لیے ایک اہم قدرتی نعمت ضروری ہے جس کو ہم لائٹ کہتے ہیں، جو میں نے آپ کو ابھی بتایا۔ لائٹ کیا ہوتی ہے؟ اٹ از ایکچولی اے فارم آف انرجی، یہ ایک قسم کی توانائی کی ایک شکل ہے جس کی بدولت ہم اس دنیا کو دیکھ پاتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، جب یہ لائٹ کسی سورس سے آتی ہیں تبھی جا کے ہم اس آبجیکٹ کو دیکھ پاتے ہیں۔ فار ایگزامپل، جب سن یعنی آفتاب یعنی سورج سے لائٹ آتی ہے تبھی جا کے ہم اس کو دیکھ پاتے ہیں، یا جب ہمارے یہ کمرے میں، ہمارے گھر میں بجلی کا لیمپ چمکتا ہے تبھی جا کے ہم اس کو دیکھ پاتے ہیں، یا جب کسی آبجیکٹ یا کسی چیز پر لائٹ پڑتی ہے اور اس آبجیکٹ کے ساتھ ٹکرا کے، جس کو ہم سائنٹیفک ٹرم میں بولتے ہیں ریفلیکٹ ہو کے ہماری آنکھوں میں جاتی ہیں، ہماری آنکھوں تک پہنچتی ہیں، تبھی جا کے ہم اس چیز کو دیکھ پاتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ کو یہ چیز یاد رکھنی چاہیے کہ جو لائٹ ہم دیکھ پاتے ہیں، یعنی کہ اس لائٹ کو جو کسی چیز کے ساتھ ٹکرانے کے بعد ہماری آنکھوں میں پہنچ جاتی ہیں، میں نے ابھی بتایا آپ کو، جب کسی چیز پر کوئی روشنی پڑتی ہے تو یہ لائٹ جو ہے ٹکرا کر ادھر ادھر جاتی ہیں، اور اگر ہم اس چیز کی طرف دیکھتے ہیں تو اس چیز سے لائٹ ٹکرا کے ہماری آنکھوں تک پہنچتی ہے، تبھی جا کے ہم اس چیز کو دیکھ پاتے ہیں۔ اس لائٹ کو جو کسی چیز کے ساتھ ٹکرانے کے بعد ہماری آنکھوں میں پہنچ جاتی ہے یا کسی اور طرف جاتی ہیں، اس کو ہم ریفلیکٹڈ رے کہتے ہیں۔ یہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے، ریفلیکٹڈ رے، اٹ از ہیئر مینشن ہیئر، ریفلیکٹڈ رے۔ تو آپ کو یاد رہنا چاہیے ریفلیکٹڈ رے کیا ہوتا ہے۔ اسی طرح جب یہی لائٹ جو ریفلیکٹ ہو کے ہماری آنکھوں تک پہنچ جاتی ہے، جب یہی لائٹ کسی چیز پر پڑتی ہے، تب پڑنے کے وقت ہم اس کو کہتے ہیں انسیڈنٹ رے، اور جب یہ ٹکرا کر واپس آتی ہے تب جا کے ہم اس کو کہتے ہیں ریفلیکٹڈ رے۔ تھینک یو فار یور پیشنس۔ اللہ حافظ۔